वेलकम टू बैक माई यूट्यूब चैनल। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तो आज हम आप लोगों को एक ऐसी मुक़द्दस सरज़मीन की सैर करवाने के लिए लेकर जा रहे हैं जो मदीना मुनव्वरा, मक्का मुकर्रमा और बैतुल मुक़द्दस के बाद मुसलमानों के लिए चौथी मुक़द्दस सरज़मीन है। यही वो ज़मीन है जहाँ पर हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पैदा हुए। इसी सरज़मीन को मलका-ए बल्कीस भी कहा जाता है क्योंकि आज भी इस जगह पर मलका बल्कीस का महल मौजूद है। यहाँ पर बहुत सारे ऐसे कबीले भी मौजूद हैं जो मुकम्मल तौर पर जंगली हैं और हम इंसानों से तकरीबन 7 से 8 साल पीछे हैं। लोगों के साल में 12 नहीं बल्कि 13 महीने होते हैं। यहाँ के बादशाह नजैशी की हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गायबाना नमाज जनाजा क्यों पढ़ाई थी। ये मुल्क कितना खूबसूरत है। यहाँ के लोगों का कल्चर और उनके खाने आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। तो नाजरीन, आज हम लोग सैर करने के लिए जा रहे हैं हबशा की, जिसे इंग्लिश में इथोपिया कहा जाता है। तो नाजरीन, चलिए वीडियो का शानदार आगाज करते हैं। इसे सरकारी तौर पर फेडरल रिपब्लिक ऑफ इथोपिया कहा जाता है। ये जनूबी अफ्रीका का एक मुल्क है जिसे अरबी में इब्ने सीना कहा जाता था। तकरीबन 1000 साल पहले अरब के 2 कबीले इथोपिया में जाकर आबाद हो गए थे। मकामी तल्लुकात की वजह से दुनिया के नक्शे पर एक कौम उभर कर सामने आई जिसे हबशा कहा जाता है। इथोपिया का कुल रकबा 11,12,000 मुरब्बा किलोमीटर है। ये दुनिया का 26वां सबसे बड़ा मुल्क है और यहाँ की आबादी 13 करोड़ अफराद पर मुश्तमिल है। नाज़रीन, आबादी के लिहाज से ये दुनिया का 13वां और अफ्रीका का दूसरा सबसे बड़ा मुल्क माना जाता है। इथोपिया का दारुल हुकूमत अदिस अबाबा है जो कि इंतहाई खूबसूरत और जदीद शहर माना जाता है। इस शहर में 60 लाख से ज्यादा लोग आबाद हैं और ये शहर 527 मुरब्बा किलोमीटर के फासले पर फैला हुआ है। इस शहर में बेशुमार ऐसे म्यूजियम मौजूद हैं जो सैकड़ों हजार साल पुरानी तहजीब को जिंदा करते हैं। ज्यादातर टूरिस्ट अदिस अबाबा में ही स्टे करते हैं। ये बहुत ही खूबसूरत और साफ सुथरा शहर है। यहाँ पर छोटे और बड़े दोनों पार्क मौजूद हैं जिसमें अफ्रीकी जानवर रखे जाते हैं। तो नाज़रीन, क्या आप लोग जानते हैं कि इस्लाम का आगाज भी इसी सरजमीन से ही फैला था? जी हाँ, दी होली सिटी ऑफ एहरार अफ्रीका का एक ऐसा शहर है जहाँ पर सबसे पहले इस्लाम फैला था। यही वो सरजमीन है जो मक्का, मदीना और चौथी सरजमीन मानी जाती थी। आज भी इस शहर में 100 से ज्यादा मस्जिदें मौजूद हैं जो कि कदीम और इंतहाई खूबसूरत हैं। कुछ मसाजिद कच्ची हैं और कुछ पक्की हैं। ये इस्लाम का एक अहम असासा है। यहाँ के लोग इतने ज्यादा बहादुर हैं कि रात के वक्त जंगली भेड़ियों को खाना खिलाते हैं। तो नाज़रीन, यहाँ के मौसम कबीले दुनिया के खतरनाक तरीन कबीले माने जाते हैं और यहाँ की औरतें अपनी खूबसूरती के लिए अपने कानों और अपने होंठों को चीर कर रिंग्स बनाती हैं और वक्त के साथ साथ उन रिंग्स को बड़ा करती रहती हैं। तमाम जंगली लोगों का खाना पीना रहना बाकी तमाम लोगों से बहुत ही ज्यादा मुख्तलिफ है और ये लोग यहाँ पर आने वाले नए इंसान को मार भी देते हैं। अगर आप लोग यहाँ पर जाएं तो एक टूर गाइड को अपने साथ लाजमी लेकर जाएं जो इनकी जुबान को समझता हो और इसकी नस्ल से मुशाबहत रखता हो। नाज़रीन, इथोपिया की तारीख हजारों साल पुरानी है। 8वीं सदी ईस्वी में यहाँ पर शेबा का एक बहुत बड़ा ग्रोह आया जिसने हजरत सलेमान फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की अलामत को जन्म दिया। इससे एक बात तो साबित होती है कि हबशा का बादशाह हजरत सलेमान फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और मलका-ए सबा के नाम से जाना जाता था। नजैशी बादशाह का ताल्लुक भी यहीं से था जिसका असल नाम अस्बाम बिन अबीजर था। ये दिल का बहुत ही रहमदिल और इंसाफ पसंद शख्स था जो तौरात और इंजील दोनों किताबों का आलिम था। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नजैशी बादशाह के इंतकाल के बाद उसका गायबाना नमाज जनाजा भी पढ़ा
رہا تھا۔ تو ناظرین، جب اسلام اپنے عروج پر پہنچنے لگا تو مسلمانوں کو نبوت کے 5ویں سال ہجرت کا حکم ہوا۔ 11 مرد اور 4 عورتیں حبشہ کی طرف اسلام کی پہلی ہجرت کے لیے گئی تھی، جس میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیٹی حضرت رقیہ، حضرت عثمان غنی ذو النورین بھی شامل تھے۔ حبشہ کی طرف 2 بڑی ہجرتیں ہوئیں، جس میں نجاشی کے پاس مشرکین مکہ کے کچھ وفد تحفے لے کر گئے اور کہا، بادشاہ سلامت، ہمارے کچھ مجرمین آپ کی قید میں ہیں، آپ ان لوگوں کو رہا کر دیں۔ نجاشی بادشاہ نے اپنے دربار میں مسلمانوں کے وفد کو بلایا اور کہا کہ تمہارا کون سا مذہب ہے جس کے تحت تم لوگوں نے اپنے آبائی مذہب کو چھوڑ دیا؟ اس سوال کا جواب حضرت جابر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کچھ اس طریقے سے دیا اور کہا کہ ہم جاہل لوگ تھے، بتوں کی پوجا کرتے تھے، مردار کھاتے تھے اور فحش کاموں میں مبتلا تھے۔ پھر اللہ تعالیٰ کو ہم سب پر رحم آیا، پھر ہماری طرف ایک رسول بنا کر بھیجا جس کی رحم دلی اور صدق و دیانت کو ہم لوگ پہلے ہی جانتے تھے۔ پھر اس رسول نے ہمیں اللہ وحدہ لا شریک کی طرف بلایا اور کہا کہ اسی ایک اللہ کی عبادت کرنی ہے۔ اس نے ہمیں سچ بولنے، لوگوں کی امانت ادا کرنے، پڑوسیوں کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آنے اور صلح رحمی کا درس دیا۔ اسی وجہ سے ہم لوگ ان پر ایمان لائے اور ہماری قوم ہماری جان کی دشمن بن گئی۔ ان لوگوں نے ہم لوگوں کو اتنا زیادہ ستایا، یقین جانے ہم لوگوں کو آپ کے ملک میں امن کی زندگی گزارنی پڑی۔ اب یہ لوگ ہمیں پھر مجبور کر رہے ہیں کہ ہم اپنی گمراہی والی زندگی میں دوبارہ واپس آ جائیں۔ تو اسی وقت نجاشی بادشاہ نے قرآن پاک سننے کی خواہش ظاہر کی تو حضرت جعفر طیار نے سورۃ مریم کا اول حصہ سنایا، جس میں حضرت عیسیٰ، حضرت یحییٰ علیہ السلام کے واقعہ کا ذکر کیا گیا تھا۔ تو نجاشی بادشاہ بہت ہی زیادہ رحم دل تھا، وہ قرآن پاک کی تلاوت کو سنتا رہا اور زاروں قطار روتا رہا۔ جیسے ہی قرآن پاک کی تلاوت ختم ہوئی تو اس نے کہا کہ بے شک اسلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو تعلیم لے کر آئے ہیں دونوں ایک جیسی ہیں۔ یہ منظر دیکھ کر کفار مکہ کے عمرو بن عاص نے اپنی ترکش کا آخری تیر بھی پھینک دیا اور کہا کہ بادشاہ سلامت، یہ لوگ آپ کے پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کوئی دوسرا عقیدہ بھی رکھتے ہیں۔ بادشاہ نے سوال کیا کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کیا عقیدہ رکھتے ہیں؟ وہ اللہ کے رسول اور نیک بندے ہیں، ان کی طرف سے ایک کلمہ اور روح ہے جو کمواری مریم پر اللہ تعالیٰ نے القاء کیا، جو حضرت مریم علیہ السلام کے شکم سے خدا کی قدرت کا معجزہ بن کر پیدا ہوا۔ اس بات کو سن کر نجاشی اور اس کے درباری زاروں قطار رونے لگے اور ان لوگوں کی داڑیاں تر ہو گئی۔ نجاشی بادشاہ نے غزوہ تبوک کے بعد 9 ہجری کو وفات پائی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو اطلاع دی اور غائبانہ نماز جنازہ بھی پڑھایا۔ ایتھوپیا میں ایتھوپی زبان ہی بولی جاتی ہے، اور بھی بہت ساری زبانیں بولی جاتی ہیں جیسے کہ انگلش اور صومالی وغیرہ۔ ایتھوپیا کی کرنسی بیر ہے جو پاکستان کے 5 روپے کے برابر ہے۔ ایتھوپیا پاکستان سے 2 گھنٹے اور انڈیا سے 2.5 گھنٹے پیچھے۔ ناظرین، مزے کی بات یہ ہے کہ اگر آپ لوگوں نے ایتھوپیا جانا ہو تو یہاں کا ویزا بالکل فری، یعنی آن ارائیول ویزا ہے جس کی فیس $100 سے بھی کم ہے۔ صرف آپ لوگوں کے پاس ہوٹل کی بکنگ اور ریٹرن جانے کا ٹکٹ لازمی ہونا چاہیے۔ یہاں پر کرائم بہت ہی زیادہ ہوتے ہیں، آنے والے ٹورسٹ کو بہت زیادہ ہی لوٹا جاتا ہے۔ ایتھوپیا کی زیادہ تر آبادی مسیحی ہے، اس وجہ سے اس کو مسیحی ملک بھی کہا جاتا ہے۔ 70% سے زیادہ حصہ کرسچن آبادی پر مشتمل ہے۔ 1980 کی دہائی تک یہاں پر بہت ہی یہودی لوگ آباد تھے جو وقتاً فوقتاً اسرائیل پہنچتے رہے۔ 18,000 لوگوں کو گورنمنٹ نے خفیہ طریقے سے ایتھوپیا سے اسرائیل بھجوائے۔ 600 سیٹوں والے طیارے میں سے سیٹوں کو نکال کر 1100 افراد کو اسرائیل میں پہنچا
पहुंचा दिया गया। आज इसराइल यहूदी एथोपियन इसराइलियों के साथ बहुत ही ज्यादा बुरा सलूक करते हैं, क्योंकि एथोपियन यहूदी ब्लैक कलर के और इसराइली यहूदियन सफेद कलर के। इसराइल यहूदी एथोपियन यहूदियों के ब्लड को भी कबूल नहीं करती। अगर उन लोगों को जॉब भी देते हैं तो कोई नॉर्मल सी ही जॉब देते हैं, जैसे कि प्राइवेट गार्ड या फिर गलियों को साफ करना वगैरह। तो नाज़रीन, ये थी आज की हमारी हफ्शा पर अमेजिंग डॉक्यूमेंट्री। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आई होगी। तो मिलते हैं हम आप लोगों को अगली वीडियो में एक नए सफर के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।